बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू जमात पंजम, और इसमें हमने अपना तीसरा सबक शुरू कर रखा है जिसका उन्वान है रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आज हमने इसको छठे हिस्से में पढ़ना है, यानी सबक नंबर 3.6। प्यारे बच्चों, आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं। लिखते वक्त वाक़यात की तरतीब का ख्याल रख सकें। आज आपने कोई भी मौजू, कोई कहानी, पैराग्राफ, मज़मून, उसको जब लिखते हैं तो उसमें वाक़यात की तरतीब की अहमियत और उसका ख्याल रखना कितना ज़रूरी है, इस पर हम बात करेंगे, इसको हम सीखेंगे। उससे कबल हम देख लेते हैं अपने सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र। इस्लामी नुक्ता नज़र कुछ इस तरह से है कि हदीस मुबारक है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ नाजिल शुदा आफात, यानी जो आफात, जो मुश्किलें, जो परेशानियां, जो मुसाइब आप पर आते हैं और जो अभी नाजिल नहीं हुई, यानी ऐसी जो खुदा न ख्वास्ता आने वाले वक्त में हो सकती हैं, सब के लिए नफ़ा बख्श है। लिहाजा अल्लाह के बंदो दुआ ज़रूर किया करो। तिरमिज़ी, आपने पढ़ा होगा कि लोहे कलम पे इंसान की जो तकदीर है, उसकी बीमारी, उसका रिस्क, उसकी उम्र, उसके तमाम मामलात जो हैं उनको लिख दिया गया है, लेकिन और वो लोहे कलम पे लिखी हुई तकदीर जो है वो नहीं बदल सकती सिवाय दुआ के। दुआ में अल्लाह ताला ने इतनी कुव्वत रखी है, इतनी दुआ को इतना दर्जा दिया गया है कि आप दुआ से लोहे कलम पे लिखी हुई तकदीर को भी बदल सकते हैं। तो हमें अल्लाह ताला से हमेशा अच्छाई की, भले की और फलाह की दुआ करते रहना चाहिए। सबसे पहले हम करेंगे दोहराई, और दोहराई में आप करेंगे इमला को सेहत के साथ लिखना क्यों ज़रूरी है। कल आपने पढ़ा, कल मैंने आपको बताया कि आपने इमला किस तरह से लिखना है और इमला को सेहत के साथ लिखना क्यों ज़रूरी होता है। आपने अभी वीडियो को यहीं पे रोकना है और अपनी मुअल्लिमा को इस सवाल का जवाब देना है कि इमला को सेहत के साथ लिखना क्यों ज़रूरी है। जी, तो यकीनन आपने बताया होगा कि इमला को सेहत के साथ लिखना क्यों ज़रूरी है। आपको एक तस्वीर दिखाई दे रही है, ये है एक कछुआ। ये क्या है? कछुआ जी। और ये क्या है? खरगोश। यकीनन आप इन दोनों तस्वीर को देखते ही फौरन समझ गए होंगे कि ये क्या है। ये तस्वीर आप इससे कबल पढ़ चुके होंगे। इन दोनों तस्वीर को, इन दोनों किरदारों को जहन में लाते ही हमें एक कहानी याद आ जाती। कहानी थी कछुआ और खरगोश। एक कछुए और खरगोश ने दौड़ का मुकाबला करने की ठानी। खरगोश दरख्त की ठंडी छांव में सो गया। दोनों ने मुकाबले का दिन और वक्त तय किया। कछुआ मुस्तकिल मिजाजी से दौड़ रहा था। खरगोश उसका मजाक उड़ाता कि तुम बेहद सुस्त हो। खरगोश ने पीछे देखा तो कछुए का नामो निशान ना था। आपको ये कहानी कैसी लगी? यकीनन ये बहुत अच्छी थी ना। क्या हुआ, आपको ये कहानी अच्छी नहीं लगी? कुछ भी समझ में नहीं आया? हैरत है, मैंने तो आपको पूरी कहानी सुना दी, तस्वीर भी दिखा दी, फिर आपको क्यों नहीं समझ आई? जी, आप बता सकते हैं इस कहानी में क्या गलती थी? बिल्कुल सही, इस कहानी में ये वाली गलती थी, यानी इस तरह बेतरतीब थी। जैसे आप देखें कि यहाँ पे बहुत से पजल्स पड़े हुए, लेकिन इन्हें तरतीब नहीं दिया गया, इनसे कोई शक्ल नहीं बनाई गई, कोई तरतीब नहीं है। तो ऐसा ही हाल कुछ कहानी में भी था। कहानी के तमाम जुमले इन पजल्स की तरह बिल्कुल बेतरतीब थे, इसलिए हमें कोई बात समझ में नहीं आई। अगर हमने उसको समझने की कोशिश की तो महज उन तस्वीर की वजह से जिनसे हम पहले से वाकिफ थे। इसके वाकयात चूंकि बेतरतीब थे कहानी के, तो इसलिए हमें कहानी को समझने में दिक्कत पेश आई। प्यारे बच्चों, कहानी लिखते या सुनाते वक्त इस बात का खास ख्याल रखा जाए कि वाकयात की तरतीब क्या है। हमें यानी वाकयात की तरतीब का खास ख्याल रखना चाहिए, वरना फिर कहानी ऐसी होगी जैसे अभी आपने कछुए और खरगोश की कहानी में देखा। कहानी बेमज़ा हो जाती है, आप बोझल महसूस करते हैं, आपको लुत्फ नहीं आता और आपका दिल भी नहीं चाहता कि आप इस कहानी को मुकम्मल करें या पढ़ें। तो आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं या जो चीज़ सीखने जा रहे हैं वो है कहानी लिखने के उसूल। ये तो आपको पता चल गया कि कहानी को लिखते वक्त वाकयात की तरतीब, उनको एक तरतीब से लिखना किस कदर ज़रूरी है। तो सबसे पहला असूल है कि कहानी हमेशा फेल माजी में लिखी जाए, यानी कहानी को हमेशा लिखते वक्त इस बात को अपने जहन में बिठा लीजिए कि कहानी गुजरे हुए ज़माने में लिखी जाती है। कहानी की ज़बान सादा और आम फहम होनी चाहिए, यानी ऐसी ज़बान इस्तेमाल करें जो कोई भी उसको सुने या पढ़े तो उसको समझ में आ जाए।
کہانی کے واقعات کی ترتیب کا خاص خیال رکھا جائے. اچھے سے بھی آپ نے دیکھ لیا, ہم نے کچھوا اور خرگوش کی کہانی میں تصاویر تو دیکھ لی, لیکن جو اس کے واقعات تھے, جو اس کے جملے تھے, وہ بے ترتیب تھے, اس لیے ہمیں کہانی پڑھنے میں بالکل بھی مزہ نہیں آیا. تو آپ نے کہانی لکھتے وقت اس کے واقعات کی ترتیب کا خاص خیال رکھنا ہے اور کہانی کے ہر کردار کا پورا تعارف کروانا ہے. یعنی اگر آپ کی کہانی میں 2, 3 یا 4 کردار ہیں تو آپ نے بتانا ہے کہ آپ نے کس کردار کو کیا نام دیا ہے اور اس کردار کی کیا خوبی ہے. اس کے علاوہ کہانی کے ہر کردار کی زبان اس کی شخصیت کے عین مطابق ہونی چاہیے. یعنی اگر کوئی کردار باروب ہے تو اس کے جملے بھی ایسے ہوں. اگر کوئی کردار ایسا ہے جو بہت معصوم ہے تو اس کے جملے بھی ویسے ہونے چاہیے. اس طرح کے جس وقت آپ ان تمام اصولوں کو, ان باتوں کو مد نظر رکھیں گے, ذہن میں رکھیں گے, اس صورت میں آپ ایک بہترین کہانی لکھ سکتے ہیں جس کو آپ خود بھی جب بھی پڑھیں گے تو آپ کو اچھا لگے گا, اور اگر کوئی اور بھی پڑھے گا اس کو بھی اچھا لگے گا. اب آپ کریں گے ایک انفرادی سرگرمی ان تمام اصولوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے. نیکی کبھی رائے گاں نہیں جاتی. آپ نے کیا کرنا ہے, کہانی لکھنے کے لیے ایک خاکہ بنانا ہے کہ اس میں کتنے کردار ہوں گے, وہ کیا کرتے ہوں گے اور کہانی کے واقعات کیا ہوں گے. نیکی کبھی رائے گاں نہیں جاتی, یہ آپ کا عنوان ہوگا. اور ان تینوں چیزوں کو کہ کتنے کردار آپ کی کہانی میں ہوں گے, وہ کیا کر رہے ہوں گے اور کہانی کے واقعات کیا ہوں گے, ان تمام چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک خاکہ بنائیے. جلدی سے ویڈیو کو روکیے اور اس کام کو کیجیے. انفرادی سرگرمی آپ لوگوں نے کر لی ہوگی. آپ کے سامنے ایک تصویر ہے, اس میں کچھ اشارے دیے گئے ہیں. اب آپ نے اس تصویر کو پہچاننا ہے اور اس میں جو اشارہ دیا گیا ہے اس کو بوجھیں کہ یہ تصویر ایک کہانی سے لی گئی ہے اور اس میں کیا اشارہ ہے. یہ بالکل اسی موضوع پر ایک کہانی ہے, یعنی نیکی کبھی رائے گاں نہیں جاتی. اس میں کون سے کردار ہیں اور وہ کون سا کردار کیا کام کر رہا ہے. اسی طرح سے ایک اور کہانی ہے, یہ بھی نیکی کبھی رائے گاں نہیں جاتی, اسی پر لکھی گئی ہے. اس میں بھی 2 کردار ہیں, چوہا اور شیر. ان پہ جو کہانی بنتی ہے یا جو کہانی آپ نے سن رکھی ہوگی ان کرداروں کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس کو ذہن میں لائیے ذرا. اب آپ نے گروہ کی صورت میں اس طرح مطلب آپ مل جائیں اور ایک سرگرمی کریں. سرگرمی کی کچھ اس طرح سے کہ جو خاکہ آپ نے انفرادی طور پر لکھا تھا, نیکی کبھی رائے گاں نہیں جاتی, ہو سکتا ہے اس میں سے ایک خاکہ اس فاختہ اور چونٹی والا ہو, ایک خاکہ آپ کا شیر اور چوہے والا ہو. تو آپ نے جو خاکہ لکھا ہے اس میں سے 4 بچے مل کر اس پر ایک اچھی سی کہانی لکھیں. عین ممکن ہے کہ وہ خاکے آپ نے انہی دونوں جو آپ نے 2 کہانیوں کے کردار دیکھے انہی کے مطابق لکھے ہوں. تو اب آپ نے ان خاکوں کی مدد سے سارے بچے, پہلے 4 بچے جو ہیں ایک گروہ کے, وہ مل کے بیٹھ کے دیکھیں کہ ان کے گروہ نے میں 2 یا 3 بچوں نے کون سا ایک جیسا خاکہ بنایا ہے. پھر ان کی مدد سے آپ ایک کہانی لکھ لیں. ٹھیک ہے, تو ویڈیو کو روک کے جلدی سے گروہ کی صورت میں اس سرگرمی کو کیجیے. جی تو یقیناً یہ سرگرمی آپ لوگوں نے کر لی ہوگی. اب آپ کریں گے ایک ورک شیٹ, اور ورک شیٹ ہے آپ کے پاس کہانی لکھنے کے, آپ نے اصول لکھنے ہیں. دوسرا سوال ہے آپ کے پاس کہانی کچھوا اور خرگوش. اپنے حافظے میں دوبارہ اس کو لائیں اور 3 جملوں میں بتائیں کہ وہ کہانی آپ کو کیوں پسند یا ناپسند ہے. پیارے بچوں, یہ تھا ہمارا آج کا کام جس میں ابھی آپ نے ورک شیٹ کی اور اس کے بعد آپ جو کہانی سیکھی اس کے حساب سے آپ نے جو گھر سے کام کر کے لانا ہے وہ آپ نے لکھ کر لانا ہے کہ آپ اپنے چھوٹوں سے کیسے شفقت اور رحم دلی کا برتاؤ کرتے ہیں. آپ نے لکھ کے لانا ہے کہ ورک شیٹ کے علاوہ کہ آپ اپنے چھوٹوں سے کیسے شفقت اور رحم دلی کا برتاؤ کرتے ہیں. کام ہمارا جو آج ہم نے چھٹے حصے میں پڑھا 3رے سبق کے وہ مکمل ہوا. کل انشاءاللہ اپنے اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.